आयत कुर्सी एक खुदाई ताला किसी गांव में एक बंदा था। इसकी बड़ी खूबसूरत और नस्ली भैंसें थीं। अक्सर रात को एक चोर इसकी हवेली में भैंस चोरी करने की नीयत से आता, लेकिन वहाँ कुछ न देख पाता। लेकिन सुबह जब उसकी हवेली में जाता तो भैंसें वहीं मौजूद होती। वो ये देखकर बड़ा हैरान होता। एक दिन इस चोर ने भैंसों के मालिक से हैरान होकर पूछा, तुम्हारी भैंसें बिल्कुल महफूज हैं, चोरी नहीं होती। गांव में तो अक्सर लोगों की चोरी और जानवर ले जाते हैं। ये सुनकर भैंसों के मालिक ने कहा, मैं आयते कुर्सी पढ़कर चारों कोनों में फूंक देता हूँ। इसी तरह अगर अपने माल व इसबाब पर आयते कुर्सी पढ़कर फूंक दें तो कोई भी कीमती चीज़ चोरी नहीं ना होगी, लेकिन शर्त यह है कि ये अमल पूरे यकीन के साथ किया जाए, क्योंकि अमल यकीन के साथ हो तो असर ज़रूर करता है। शोहर का मिजाज नरम करने के लिए। ऐसी औरत जिसका शोहर का मिजाज बहुत सख्त हो और बात बात पर गुस्सा नाजायज़ करता हो, इसको चाहिए कि शोहर को जब रोटी देने लगे इसमें 111 मरतबा या अफू पढ़ लिया करें। इसी तरह 40 दिन तक करे। इंशाअल्लाह शोहर का मिजाज नरम हो जाएगा और बदकलामी छोड़ देगा। मेरी दादी के लंबे लहलाते बालों का राज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम हज़रत हकीम साहिब अस्सलाम वालेकुम। मैंने अपनी दादी से इन बालों की सेहतमंद होने का राज पूछा तो उन्होंने बताया, हम हमेशा बालों को चाटी की लस्सी से धोते, शैम्पू का तो नाम भी नहीं सुना था। इसके अलावा जैतून के तेल से बालों का मसाज करते। यही वजह है कि आजकल की लड़कियां भी मेरे बालों की मिसाल देती हैं। जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। मेरी अपनी दादी भी लस्सी के साथ ही बाल धोती थी और बालों में ज़रा भी स्मेल नहीं आती थी। 100 से ज़्यादा उम्र हो गई थी, लेकिन फिर भी उनके बाल कमर से नीचे जाते थे। ये बिल्कुल हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं। इस अमल को खुद भी लाजमी करें और सदका जारिया की नीयत से दूसरों के साथ भी लाजमी शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें। मज़ीद इस तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। 30 दिन में गारंटी के साथ लटके हुए पेट से निजात। सुबह नहार मुँह एक पाव से आधा किलो दही लेकर इसमें 50 ग्राम खालिस सरसों का तेल मिलाकर खाने से लटका हुआ पेट एक माह में ही ख़त्म हो जाता है। ये नुस्खा सिर्फ सर्दियों में इस्तेमाल करें। इस अमल को खुद भी लाजमी करें और सदका जारिया की नीयत से दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें। मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मोहके या मसे का इलाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाए। हाथों, पाँव और जिस्म के दूसरे हिस्सों पर जो मोके या मसे निकल आते हैं, इनको ख़त्म करने के लिए कच्चा अंजीर का दूध लगाने से ख़त्म हो जाते हैं। जिसने भी ये फार्मूला आजमाया, इसको कच्चे अंजीर से बहुत फ़ायदा हुआ है। सवाब की नीयत से आगे शेयर करें, शायद आपके शेयर करने से किसी बहन भाई को अफाका हो जाए। इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मज़ीद इस तरह के टोटके देखने के लिए। सर की खुश्की। अब कहाँ सर की खुश्की दूर करने के लिए थोड़ी सी दही लेकर इसमें इतनी ही मिकदार सरसों का तेल मिला लें और बालों में लगाएं। कम से कम 3 घंटे लगा रहने दें, फिर बाल धो लें। अगर महीने में सिर्फ 2 बार भी ये अमल कर लें तो काफ़ी है। इस अमल को खुद भी लाजमी करें और सदका जारिया की नीयत से दूसरों के साथ भी लाजमी शेयर करें। मज़ीद इस तरह के टोटके देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा तो देखो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कपड़ों में से लाल रंग पसंद नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिबास में कुर्ता और तहमद पहनते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कब्र हज़रत अबू तलहा ने खोदा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी नमाज मगरिब का था। अल्लाह इस चेहरे को नूर फरमाए जो नबी का पैगाम दूसरों तक पहुँचाए।
سردیوں میں خشکی کا لاجواب علاج۔ سردیوں میں غسل کے بعد جسم پر خشکی ہو جاتی ہو تو کوئی بھی جلدی بیماری ہو یا ضدی خارش ہو، نہانے کے بعد جسم پر کسی بھی تیل سے مالش کر لیں۔ اس سے نہ صرف خشکی، جلدی بیماری اور ضدی خارش دور ہوگی بلکہ سردی بھی نہیں لگے گی۔ اس کے علاوہ اس ٹوٹکے کے بے شمار فائدے ہیں۔ ہلکے تیل سے مالش کرنی چاہیے۔ اس عمل کو خود بھی لازمی کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں۔ مزید اس طرح ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ کا صرف ایک نام لکھتے ہی درد غائب ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم حضرت حکیم صاحب۔ ہم نے یہ عمل کئی دفعہ آزمایا ہے۔ اس سے ہمیں بہت فائدہ پہنچا ہے۔ گھر میں کسی بھی فرد کو جسم میں کہیں بھی درد ہو، یعنی سر میں یا پسلی وغیرہ میں، تو ہم یہی عمل کرتے ہیں، پھر ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ عمل: اگر کسی کو پسلی، سینے یا کمر میں درد ہو تو دوسرا شخص باوضو ہو کر درد کی جگہ 7 مرتبہ یا اللہ انگلی سے لکھے اور دن میں 7 دفعہ اس عمل کو کرے، انشاءاللہ درد جاتا رہے گا۔ اس عمل کو خود بھی لازمی کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں۔ یہ عمل شیخ الوظائف کا بتایا ہوا خاص عمل ہے کہ اگر آپ کو کسی سے کوئی کام نکلوانا ہے تو وہ کوئی کام آپ کا نہیں کر رہا تو اس کے سامنے جانے سے پہلے آپ 40 بار یا عزیزو پڑھ کر مٹھی بند کر لیں اور اس کے سامنے جا کر مٹھی کھول دیں، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا خالقو، اے بنانے والے، صفائی قلب کے لیے جو شخص آدھی رات کے وقت 323 مرتبہ پڑھ لیا کرے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو نورانی بنا دے گا۔ اس کے چہرے پر ایک ایسی چمک پیدا ہوگی کہ دیکھنے والا بھی اس کا گروید ہوگا۔ یا باریو، اے پیدا کرنے والے، جو شخص یہ اسم روزانہ 7 مرتبہ نماز پنجگانہ کے بعد پڑھتا رہے، انشاءاللہ اللہ عذاب قبر سے محفوظ رکھے گا۔ امید ہے کہ اس کی لاش بھی محفوظ رہے گی۔ یا مصورو، اے ہر ایک کو صورت دینے والے، بانجھ عورت کو چاہیے کہ 7 دن روزہ رکھے، افطاری کے وقت 21 بار یا مصورو پڑھ کر پانی پر دم کرے اور اسی پانی سے افطاری کرے، انشاءاللہ تعالی عمل قرار پائے گا اور فرزند صالح پیدا ہوگا۔ یا غفارو، اے بڑے بخشنے والے، نماز جمعہ کے بعد جو شخص یہ اسم 100 مرتبہ پڑھے تو مقبولوں میں شامل ہوگا، تنگی ختم ہوگی اور بے حساب رزق ملے گا۔ اگر یہ اسم یا غفارو اغفر لی ذنوبی کے ساتھ پڑھا جائے تو مزید فائدے حاصل ہوں گے۔ اس عمل کو خود بھی لازمی کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کے کسی ایک شیئر سے کسی کا بھلا ہو جائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ غربت سے نجات کے لیے جو شخص روزانہ یا مالی کو 90 بار اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھے گا اور مستقل اس عمل کو کرتا رہے گا تو اس کی برکت سے کچھ ہی عرصے میں اللہ کی رحمت سے رزق کے دروازے ایسے کھلیں گے کہ نسل مال و مال ہو جائیں گی۔ اس عمل کی اجازت عام ہے۔ اس کو لائک کریں اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔